बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मेल मुलाकातें हो रही हैं, एक से बढ़ के खबर आ रही है, लेकिन एक बड़े इस्तीफे की खबर है और मेल मुलाकातों के दौरान एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है कि ये मुलाकात नहीं जी इसलिए नहीं हुई तो उसलिए नहीं हुई। उसके बाद राइट नो वजीर आजम हाउस के अंदर एक बहुत बड़ी नशिस्त हो रही है और शहबाज शरीफ ने आज सऊदी अरब जाना था। शहबाज शरीफ अभी तक सऊदी अरब क्यों नहीं जा सके, इसके पीछे क्या कुछ है, बड़ी डिटेल्स मैं आपके सामने रखने वाला हूं। पहली बात यह है, आप जानते हैं कि मुलाकात हुई, अब तस्दीक हो गई हर तरफ से, कोई इस किस्म की बातें नहीं है। लेकिन अब एक ऐसा शख्स एक नई चीज लेके सामने आ गया। उसने कहा जी कोई ब्रीफिंग नहीं थी, कोई इस किस्म नहीं थी, बल्कि कल समात हुई है। और मैं बता देता हूं, हसन अयूब खान ने कहा है कि कल से चीफ जस्टिस और हसास इदारों के आला अफसरान की मुलाकात की गलत खबर चल रही है और ताहाल किसी ने तस्हीह नहीं की। असल खबर यह है कि गुज़श्ता रोज चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने पंजाब इंतखाबात केस समात की है और तफसीली समात की है। गुज़श्ता रोज की समात में अटॉर्नी जनरल मौजूद थे और जराये के मुताबिक तीनों जजेस ने अटॉर्नी जनरल पर चढ़ाई करने की भरपूर कोशिश भी की, लेकिन अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान ने तीनों की तसल्ली भी करवा दी। पहली बात यह है, ये फरमा रहे हैं कि कल जो जर्नैल आए थे वो बुनियादी तौर पर एक समात के लिए आए थे। अदालत ने जो आखिरी तहरीरी हुक्मनामा जारी किया था, उस तहरीरी हुक्मनामे के अंदर अदालत ने कहा था कि अगली समात का ऐलान अदालत खुद करेगी, जाहिर है, और उसमें कोई टाइम फ्रेम सेट नहीं किया गया था। अब सवाल यह पैदा होता है कि ये कैसी कल समात थी जिसका कोई रोस्टर जारी नहीं किया गया, जिसका कोई नोटिस जारी नहीं किया गया, इस किस्म का होता नहीं है। सो ये बातें, और फिर अगर हुआ, अगर मिसाल के तौर के ऊपर समात थी तो उसका कोई ऑर्डर होगा, तो ये एक नया पिंडोरा बॉक्स खोलने की जो कोशिश है, जाहिर है उसको कवर देने की कोशिश करी जा रही है, लेकिन उसका इस हवाले से मामला कोई बंद नहीं रहा। अब हुकूमत इस परेशानी का शिकार है और परेशानी का शिकार यह है कि मैं आपको बताना ये चाहता हूं, आप जानते हैं कि नवाज शरीफ साहब जो है वो उन्होंने जाना है, वो नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब के अंदर है, मरियम साहब भी वहां पे हैं और हमें बताया गया था कि वहां पे शाही खानदान ने बुला रखा है और शहबाज शरीफ भी वहां पे जाएंगी और मेल मुलाकातें और सारा कुछ है। ये कैसा शाही दौरा है कि शहबाज शरीफ ने आज सऊदी अरब के लिए जाना था, बल्कि गुज़श्ता रोज रवाना उन्होंने होना था। हमें बताया गया था कि वो 17 तारीख को रवाना हो जाएंगे, लेकिन गुज़श्ता रोज से वो सऊदी अरब नहीं जा सके और अभी तक भी वो वजीर आजम हाउस से नहीं निकल सके। सूरत हाल इस वक्त यह है कि वजीर आजम हाउस के अंदर इत्तेहादी जमातों का इजलास जारी है और इस इजलास के हवाले से वहां पे सूरत हाल चल रही है और नवीद कमर पीपल्स पार्टी से, मौलाना असद महमूद, कामरान मुर्तजा, बिलावल, यूसुफ रजा गिलानी, कमर जमान कारा, शहरी रहमान और दीगर जो हैं वो इस इजलास के अंदर शरीक है और मुल्क की जो मजमूई सियासी सूरत हाल है उस पर गौर किया जा रहा है और पंजाब में इंतखाबात के लिए फंड्स फराहमी से मुतालिक केस के ऊपर भी तबादला ख्याल किया जा रहा है। इसका मतलब क्या? दूसरी जानिब जमात इस्लामी ने मुज़ाकरात पर इत्तेहादी जमातों से जो मुशावरत है वो भी हो रही है कि जनाब देखें, जमात इस्लामी ये कह रही है और इनके साथ मुलाकातें हुई हैं और पीपल्स पार्टी भी बात कह रही है और जमात इस्लामी ने काफ लीग से भी राब्ता किया और एक ही दिन के अंदर इंतखाबात करवाने के ऊपर उनका इत्तेफाक हुआ है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, जमात इस्लामी ये नहीं कह रही कि आप इलेक्शन ताखीर का शिकार कर दे और इलेक्शन एक दिन करवाएं। वो कह रहे हैं जी बिल्कुल ठीक है, इलेक्शन एक दिन करवाएं, लेकिन बलूचिस्तान सिंध असेंबली तोड़ें और इलेक्शन एक दिन में करवा लें, इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। दूसरी जानिब जमात इस्लामी ने ऑपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात, हुकूमत और ऑपोजिशन के दरमियान जो मुज़ाकरात है उसके लिए वो थोड़ा आगे बढ़े हैं और उन्होंने 4 रुकनी कमेटी बना दी है जिसमें लियाकत बलोच है, प्रोफेसर इब्राहिम है, अमीरुल अजीम है और कैसर शरीफ, आप जानते हैं कि उनके तर्जुमान है, कैसर शरीफ साहब को ये जिम्मेदारी दी गई है कि इस मामले को टेकअप करेंगे। अब इस सारी सूरत हाल में जो इस्तीफे वाला मामला है, जब हुकूमतें जाने लगती हैं तो अपनी जो पसंद के लोग होते हैं उनको लगाया जाता है और कुछ लोगों को वहां से हटाया जाता है। अब कुछ ऐसी ही बातें हैं। चेयरमैन नादरा जो है उनसे इस्तीफा लेने की खबरें गर्दिश कर रही हैं। वजीर आजम के जो मुआविन खुसूसी हैं अताउल्लाह तारिड़, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है और वो ये कहते हैं जी बिल्कुल इस बात की ठीक है कि चेयरमैन नादरा को कहा गया है इस्तीफे के मुतालिक ये खबर ब्रेक की गई है। अब चेयरमैन नादरा के इस्तीफे का क्या ताल्लुक हो सकता है? पिछले दिनों एक खबर आई थी कि इस मुल्क की ताकतवर तरीन शख्सियत के जो डाटा है, फैमिली का डाटा, वो शायद को लीक हुआ, फिर बताया गया जनरल फैज उसके साथ ताल्लुक था और ये तासुर देने की गई कि लॉबिंग करने की या इस किस्म की जो बातें हैं वो हमने सुनी। तो अब अगर आप इस्तीफा दे के या इस्तीफा लेके कोई मसले का हल निकालना चाहते हैं, पाकिस्तान का कोई मसला हल हो सकता है तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मसला इस वक्त यह है कि हमारी प्रॉब्लम्स कम नहीं हो रही, हमारी प्रॉब्लम्स बढ़ गई हैं। मिसाल के तौर के ऊपर हुकूमत इजलास तर इजलास कर रही है, बाकी सारा कुछ कर रही है, मुलाकातें हो रही हैं। अब जरा एक और फटा करने की जो कोशिश की गई है वो खबर सुन लीजिए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने
10 سال سے آڈٹ نہ کرانے پر رجسٹرار سپریم کورٹ کو طلب کر لیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سپریم کورٹ کا ہی صرف آڈٹ ہونا ہے؟ پاکستان میں بہت سارے آڈٹس نہیں ہوتے اور کبھی سوال بھی نہیں ہوتا، ایون پارلیمنٹ کی جرت بھی نہیں ہوتی اس کے اوپر سوال کرنے کی۔ تو یہاں پہ آپ کو کیا ضرورت پڑ گئی ہے کہ آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں؟ ظاہر ہے پھڈا کرنا ہے، لڑائی کرنی ہے، سیاسی شہید بننا ہے، تو چلیے یہ شوق بھی پورا کر لیجئے۔ اور یہ نور عالم خان جو ہیں وہ ذرا وہ ترم خان جو ہیں وہ بنے ہوئے، تو بن کے دیکھ لیجئے، الیکشن تو پھر بھی ہوگا۔ اب سب الیکشن سے روکنا چاہتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی رپورٹ آج سپریم کورٹ میں جمع ہو گئی ہے، جس میں ون لائنر رپورٹ ہے، جی ہمیں پیسے نہیں ملے۔ اس کے بعد اسٹیٹ بینک اور وزارت خزانہ نے دونوں سیلڈ انویلپس کے اندر اپنی رپورٹس وہاں پہ سبمٹ کر دی ہیں، اور اب معلوم نہیں ہے کہ سب نے ایک ہی موقف رکھا ہے، جی وہ ہمیں پارلیمنٹ روک دیا ہے یا پھر اس کے علاوہ کچھ اور ہے۔ لیکن بہرحال یہ ایک اچھی بات ہے کہ اب سپریم کورٹ پاس رپورٹس پہنچ گئی ہیں، اور رپورٹس پہنچنے کے بعد سپریم کورٹ اس چیز کو آگے پرسو کرنے کے حوالے سے چیزیں کر سکتی ہیں۔ اچھا، اب اور جو خبریں میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ ممنوع فنڈنگ کیس کے حوالے سے ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو اسد عمر صاحب ہیں ان کو طلب کیا گیا ہے، اور ان کو کہا گیا ہے کہ جناب آپ آئیں اور آپ کی پیشی ہونی چاہیے۔ ظاہر ہے گرفتاری کرنی ہے، اور گرفتاری کر کے آپ نے وہاں پہ جوابات دینے ہیں، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑا جا سکے۔ اور حکومت کی فرسٹریشن کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ جاوید لطیف جو حکومت کے وزیر ہیں، وہ نواز شریف گروپ کے ہیں، انہوں نے آج قومی اسمبلی میں خطاب کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر نواز شریف کے بغیر الیکشن ہوئے تو خونی لکیر کھینچ دی جائے گی۔ اب خونی لکیر کا کیا مطلب ہے کہ آپ خون کے کوئی ندیاں بہا دیں گے، کیا کریں گے؟ اب معلوم اس بات کا نہیں ہے، اور اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کو کہیں سے ہے، لیکن اب آپ کو جمہوریت پسند، اصول پسند کہیں پہ بولتے ہوئے دکھائی نہیں دیں گے کہ یہ تو شدت پسندوں والی باتیں ہیں، یہ تو کوئی سیاست نہیں ہے، یہ تو کوئی جمہوریت نہیں ہے۔ لیکن ظاہر ہے یہ ساری باتیں عمران خان کے لیے ہی ہو سکتی ہیں۔ اور عمران خان کی جہاں تک بات ہے تو خان صاحب آج لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے، اور لاہور ہائی کورٹ کا جو لارجر بینچ ہے انہوں نے عمران خان کی 121 مقدمات میں کارروائی کے حوالے سے جو ایک درخواست ہے جس میں یہ کہا گیا کہ عمران خان جو جلد از جلد اپنی سماعت کے لیے کارروائی کروانا چاہتے ہیں، وہ درخواست مسترد کر دی گئی ہے، اور کہا گیا کہ مرکزی درخواست 2 مئی کو مقرر ہے، جلد سماعت کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن عدالت نے کہا ہے کہ اس 2 مئی تک سماعت تک سائل سے قانون کے مطابق سلوک کیا جائے، اور لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا پولیس کو کہ عمران خان کو ہراساں نہیں کیا جائے گا۔ عمران خان ضمانت پر ہیں تو آپ پھر انہیں ہاتھ نہیں لگا سکتے، آپ عید کے دنوں میں کچھ نہیں کریں گے، یہ عدالت نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے۔ لیکن ان کا مقصد کیا ہے؟ وہ ہر صورت کوئی نہ کوئی گڑبڑ کر کے عمران خان کو سبق سکھانا چاہتے ہیں۔ دوسری جانب آج ایک بار پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پہ ہڑتال کروانے کی کوشش کی گئی، اور وہ ہڑتال بھی ایک بار پھر ناکام ہو گئی ہے، اور جو وکلا ہیں انہوں نے یوم سیاہ کی کال کو اڑا کے رکھ دیا ہے، اور وہ واضح انداز میں بتا رہے ہیں کہ وہ چیف جسٹس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں اگر بار ایسوسیشن صدور کی بات کروں تو سپریم کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار اور لاہور بار نے پاکستان بار کونسل کی اپیل پر لا تعلقی کا اعلان کیا ہے، اور یہی بات فواد چوہدری نے کہا کہ وکلا نے آج ایک بار پھر حکومتی ٹاؤٹوں کا منہ کالا کر کے یوم سیاہ منایا۔ تمام ملک میں معمول کے مطابق وکلا عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، اور یوم سیاہ منانے کی حکومتی وکلا کی اپیل بری طرح ناکام ہو گئی ہے۔ ایسی پارلیمان حکومت جو لوگوں سے ووٹ کا حق چھینے کی قراردادیں منظور کرے، اس کا ہر ممبر عوام کا مجرم ہے۔ تو اس کے بعد پاکستان جو بار کونسل ہے، جو آپ کو احسن بھون گروپ جو ہے، انہوں نے کل ایک وکلا کانفرنس میں پاکستان بار کونسل کے حوالے سے ایک بیان جاری کیا تھا۔ آج شفقت محمود چوہان، چودھری اشتیاق، حفیظ الرحمان چوہری، عابد شاہد زبیری، منیر کاکڑ، فراز عباسی اور شہاب سرکی کی جانب سے بیان جاری کر کے اس حوالے سے کہا ہے کہ ہم تمام ممبران پاکستان بار کونسل نام نہاد یوم سیاہ کو مسترد کرتے ہیں، جو کہ ایک اقلیتی گروپ کا اپنا فیصلہ ہے، جس کا مطلب ہے پاکستان بار کونسل کے اندر بھی ان کی دال گلتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔